अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, मैं हूं अहमद मंसूर। फ़ज़ाई जंग में एक तारीख रकम हुई है और अभी तो ये पाक भारत कशीदगी इसने तो पता नहीं किस अरूज तक जाना है। इसका जवाब तो किसी के पास नहीं है। शुरुआत भारत ने कर दी और अब इसका इख्तिताम पाकिस्तान के पास है और पाकिस्तान ने करना है। उसके लिए सब तैयार हैं। खबर बहुत बड़ी है। खबर का ये फॉलो अप कह लें। 6 और 7 मई को कहने को तो भारत ने स्ट्राइक्स की, लेकिन इसके पीछे एक ऐसी दास्तान छुपी हुई है कि दोनों मुल्कों में, इस खित्ते की फिजाओं में उस रात क्या हुआ। 1 घंटा तारीख की सबसे बड़ी फजाई जंग लड़ी गई, और एक ऐसी फजाई जंग जिसमें जो जहाज, उनके जो पायलट्स हैं, वो अपने दुश्मन को देख भी ना पाए, और जिसकी शिकस्त हुई, जिसके तैयारे भारतीय फजाइया के वो 5 जमीन बोस हुए, उनको अंदाजा ही नहीं हुआ कि हुआ क्या है। ये मैं आपको इसकी तफसील बताने जा रहा हूं, और अब ये तफसील अथेंटिक है, ये कयासराई नहीं है, ये साबित शुदा है। और आप सुन के हैरान होंगे कि इस वक्त पाक भारत कशीदगी से भी कहीं ज्यादा दो एटमी ताकतों के दरमियान एक फुल स्केल जंग से भी कहीं ज्यादा इस फजाई मार्के की गूंज है। इसके ऊपर तहकीक हो रही है कि ये हुआ क्या। आने वाले दौर की जो फजाई जंगें होंगी, जो टेक्नोलॉजी काम करेगी, वो अब उसकी बुनियाद ये रख दी गई है। अब जहाज आपको नजर नहीं आएंगे। अब जहाज और पायलट एक दूसरे को देख के आपको दाव पेच लड़ाते नजर नहीं आएंगे। अब आप फिजाओं में बुलंद होंगे, और जिसके पास ये वाली टेक्नोलॉजी होगी, ये वाली सलाहियत होगी जो मैं बताने जा रहा हूं, वो जीतेगा। और पाक फजाइया ने जो ये फजाई बरतरी साबित की है, ये इस वक्त मगरबी दुनिया, अमेरिका, चीन, रूस, सब के लिए बहुत बड़ा सवाल है कि होगा क्या आइंदा हमारे साथ। ये सिर्फ भारत की शिकस्त नहीं हुई फजाइया की, ये यूरोप की, फ्रांस की, अमेरिका की शिकस्त हुई है। और सिर्फ चीनी टेक्नोलॉजी नहीं जीती। चीनी टेक्नोलॉजी पाक फजाइया की जो पेशा वराना क्यादत, लीडरशिप, पायलट्स, फोर्स, एयरफोर्स, वो साथ मिली है तो ये नतीजा आया है। तो जनाब, चलें, मैं आपका सस्पेंस मजीद नहीं लेता। कुछ चीज़ें रिपोर्ट हो चुकी हैं, लेकिन मैंने उनमें से जो एंगल निकाले हैं उसको मजीद सिंप्लीफाई किया है आप, ताकि उसको बिल्कुल आम फहम ज़बान में बताने जा रहा हूँ। अभी तक आपको कहीं से इस तरीके से ये बातें नहीं पहुंची होंगी। जनाब, ये 6-7 मई भारत ने टारगेट सेट किए, और 180 के लगभग त्यारे भारतीय फजाओं में थे। राजस्थान से लेके कश्मीर तक आप उसकी पिक्चर्स भी साफ देख सकते हैं कि उस वक्त की एरियल क्या ग्राफिक्स, क्या कहाँ कहाँ कौन से जहाज थे। और उसमें सबसे अहम उनका जो फोकस था वो राफेल थे, और इस पे उनका नाज था। और होता भी क्यों, देखें, ये बात बड़ी समझने की है। राफेल को शिकस्त हुई है, भारतीय फजाइया को शिकस्त हुई है, लेकिन ये जंगी तैयारा कमजोर नहीं था और ना है। ये हकीकत में जदीद तरीन इस वक्त की जो फजाइया है, 4.5 जनरेशन का ये जहाज, जिसका तोड़ नहीं, और उसके अंदर जो उसकी सिस्टम्स हैं, वो
ان کو تو کہا جاتا تھا کہ یہ مطلب فضائیہ کا ٹائٹینک ہے, اس کا کوئی توڑ نہیں ہو سکتا. لیکن ہوا کیسے؟ 5 جہاز ان کے فضاؤں میں تھے اور انہوں نے ہی اپنے اہداف پاکستان کے اندر, ہم اس پہ آج بات ہی نہیں کریں گے کہ اہداف پہ کیا انہوں نے اچیو کیا. سب کو پتہ ہے وہ میزائل مارے اور سویلینز کا نشانہ تھے جو اہداف, شہادتیں ہوئیں پاکستان کی. لیکن جو یہ سب سے بڑی بات, یہ شکست ان کی ہوئی ہے, یہ کیسے ہوئی ہے؟ پاکستانی فضائیہ کے جو جہاز ہیں وہ اس مشن جو انڈین دشمن انہوں نے جب یہ لانچ کیا تو 2 منٹ کے اندر اسکریمبلز ہو گئے تھے ہمارے فائٹر جیٹس. اچھا, اس کا مطلب ہوتا ہے کہ فضاؤں میں پہنچ چکے تھے. اب یہاں پہ اویکس کا رول بڑا اہم ہے. اویکس سسٹم آپ کو پتہ ہے فضائی نگرانی کا, اور ہمارے جو چائنا سے لیے ہوئے تھے J-10C, JF-17 تھنڈر بلاک 3 بھی تھے ہمارے بھی, کچھ 40-50 کے لگ بھگ ایگزیکٹ. اچھا, ہماری جو ابھی بریفنگ ہوئی ہے DDSPR کی, ہر انفارمیشن تو نہیں آپ کو بتانی نا, تو انہوں نے بھی ایک نمبر بتایا تو میں آپ کو بتاتا ہوں کہ 40 سے 50 اسی مقابلے میں. اچھا, ہم نے اپنے حساب سے کہ ان کے 180 ہیں تو ہمارے جس سسٹم کے تحت ہم آ رہے ہیں, کیونکہ یہ ایک سائنسی لڑائی تھی, یہ تعداد کی گیم ہی نہیں تھی. اور جب یہ سب ہو گیا, اب یہ جہاز پاکستانی جہاز ہیں, وہ اپنی فضاؤں میں ادھر سے آپ دیکھ لیں کہ ایبٹ آباد کشمیر سے لے کے, بلکہ آپ اس کو گلگت بلتستان سے لے لیں, وہاں سے لے کے اور سندھ, یہ پنو آکل سے بھی آگے وہاں تک پورا یہ پنجاب اور سارا آپ دیکھ لیں جو انڈین بارڈر کے ساتھ ہے, پروازیں چل رہی ہیں. کبھی یہ افغانستان والی سائڈ پہ چلے جاتے ہیں, کبھی قریب آ جاتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ اس وقت یہ اب یہ 1 گھنٹہ یہ رہی ہے طویل ترین جو یہ فائٹ ہے, BVR بیونڈ ویژول رینج میزائل. اب دونوں کو پتا ہے کہ ادھر سے جو جس کو کیچ پہلے کر لیا, دیکھ لیا, اس کو آپ نے پہلے فائر کر دیا, جس نے پہلے فائر کر دیا دوسرے کو پتہ بھی نہیں ہوگا اور اس تک وہ بات پہنچے گی. لیکن اب آپ کو پتہ ہونا چاہیے فضائی جنگ میں, بالکل سادہ الفاظ میں, ایک لاک کیا جاتا ہے ڈاگ فائٹ میں. ایک جہاز 2 جہاز آپس میں جب آمنے سامنے ہوں یا 4 ہوں 6 ہوں, جو جہاز مخالف کو 1 کو 2 کو لاک کر لے تو وہ جس کو لاک کر لے وہ تو گیا. فضائی جنگ میں لاک کیا جاتا ہے, پھر میزائل فائر ہوتا ہے, تو جس کو لاک کیا جاتا ہے وہ جہاز پھر اس اپنے اوپر جو میزائل آ رہا ہوتا ہے اس کو اس سے وہ بچ نہیں سکتا. وہ میزائل وہ جہاں جہاز جاتا ہے اس کو لاک کیا ہوتا ہے, وہ بھی اسی طرح اپنا پاتھ چینج کرتا جاتا ہے, اس کو ہٹ کر کے ہی چھوڑتا ہے. یہاں لاک بھی نہیں ہوئے جہاز, آپ حیران ہوں گے. اور یہ جناب اس کی آپ دیکھ لیں, یہ چینی سیٹلائٹس کا جو یہ ایری کوئی سسٹم ہے جی, نیٹ ورک, اور شکار کو دیکھے بغیر مارنے والا سسٹم ہے جی یہ. اور اسپیکٹرا رافیل کا, جب میں نے کہا نا کہ ان کو اپنے نظام کے اوپر پتا ہے کہ یہ سب سے مہنگا فیچر ہے, یہ دنیا کے بہت کم جہازوں میں ہوگا, شاید F-35 میں اس سے اوپر لیول کا کوئی ہو نہیں ہے, صاف سی بات ہے, اس میں کوئی شک نہیں ہے. اور جو PL-15 میزائل پاکستان کو دیا یہ J-10C میں تھا, اور پائلٹس تو ہمارے تھے, سسٹم ہمارے تھے, اویکس بھی تھے. اور جب یہ میزائل فائر ہوتا ہے, ہماری جو ایئر فورس ہے اس کا ٹارگٹ پھر رافیل ہی تھے. دیکھ لیا تھا نا کہ انڈیا بھی اسی کو لے کے آیا, انہوں نے سمجھ آ گئی کہ 180 جہاز تو ہیں. یہی تو گیم ہے کہ آپ نے دیکھنا ہے کہ آپ کے اگینسٹ جارحیت کس کے ذریعے ہو رہی ہے, اور آپ کے پاس یہ فیصلے سازی کے لیے آپ ظاہر سی بات ہے اس میں مشینیں, آپ کی ٹیکنالوجی, آپ کی جو ایویکس ریڈار سسٹم, یہ سب کچھ چلتا ہے. اور آپ کو پتہ چل گیا, آپ نے مارک کر لیا کہ یہ جہاز ہیں. تو ادھر جب اچھا پھر ان کی جو تھی کہ وہ آئے ہیں, انہوں نے فائر کیا اور ہمارے ٹارگٹس تو وہ اور نظروں میں آ گئے. ان کو نہیں پتا تھا کہ پاکستان جہاز ان کے پیچھے ہیں, ان کو نہیں پتا تھا کہ پاکستانی جو گیم ہے, اس جال ہے جو بچھایا ہے پاک فضائیہ نے. اور یہاں سب سے بڑی بات, جو اس کا پہلا فیز ہے, پہلے صرف ڈاگ فائٹ چل رہی ہے کہ ایک دوسرے سے بچ رہے ہیں, انہیں بھی پتا ہے کہ ہمارے جہاز اپنی فضاؤں میں ہے, انڈیا والوں کو پتا ہے کہ وہ اپنی فضاؤں میں ہے. لیکن ہماری جو حکمت عملی تھی وہ ڈیفینسو تھی. جیسے ہی انہوں نے ٹارگٹس پاکستان میں انگیج کیے, پاک فضائیہ کے لیڈرشپ نے
एयर हेडक्वार्टर में, आर्मी चीफ, एयर चीफ सब राब्ते में। उन्होंने कहा जी गेम चेंज, पॉलिसी चेंज, डिफेंसिव से ऑफेंसिव, अभी इसी वक्त जवाब, लॉक कर दो राफेल को। लॉक मैंने अपनी जुबान में कहा है, वो जो पहले मैंने बात की लॉक नहीं किया जो डॉग फाइट में होता है। मतलब लॉक करने का मुराद मैंने ये कहने का कि इनको बस अब हमने नहीं छोड़ना। लो जी, अवैक्स के जरिए देखा किया, बहुत दूर है अभी 250-300 किलोमीटर, ठक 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 ठक, राफेल भी है, मिग 29 भी है, सखोई भी है, जो नजरों में आए और पता था कि इन्होंने किया, इनको नहीं छोड़ना, मिसाइल फायर। अब जनाब PL-15 इधर से जा चुके हैं पाकिस्तानी फजाओं से, और अभी राफेल जिसका में वो स्पेक्ट्रा और बाकी जितनी उनकी टेक्नोलॉजी है सब फेल। उन्हें पता ही नहीं है। कब पता चलता है? जब PL-15 जो मिसाइल है वो 50 किलोमीटर के फासले पे रह जाते हैं। आप देखें वो मूविंग ऑब्जेक्ट है ना, राफेल भी उड़ रहा है, प्रवास कर रहा है, और उसके तो वो 50 किलोमीटर का फासला, और कितनी देर में ये तय होना है आगे? 9 सेकंड में। अब राफेल का जो पायलट है, जो उनके पायलट है, उनका पूरा सिस्टम है, वहां भी उनको भी एक को पता चलना है, सबको पता चलना है। उनको पता चल गया अभी 9 सेकंड है, वो सिर्फ इतनी देर में ये बता ही पाए हैं। और वो हमारे जो एयरफोर्स के ऑपरेशनल ऑफिसर हैं, एयर वाइस मार्शल औरंगजेब, उन्होंने बताया 9 सेकंड में वो हमने उनकी कॉकपिट की जो पायलट की कन्वर्सेशन है वो भी रिकॉर्ड करके वो भी दुनिया के सामने रख दी है, बता दिया। सारी डिटेल्स अभी नहीं बताई। ये बहुत ही एक बेहतरीन हमारी प्लानिंग जंगी हिकमत अमली एयरफोर्स की, ये अब बाकी सब अंदाजे लगा रहे हैं। तो 9 सेकंड में क्या होना था? अफरा तफरी, बुखलाई हुई आवाजें। अच्छा, नाम क्या रखा हुआ था राफेल का? कोड नेम गॉडजिला। अब 5 थे, गॉडजिला 1, गॉडजिला 2, गॉडजिला 3, गॉडजिला 4, गॉडजिला 5, और जो सबसे पहले हिट हुआ जो 9 सेकंड की मैं बात आपको बता रहा हूं, वो गॉडजिला 3। तो उसको वो आपस में, गॉडजिला 3 किधर हो, मुझे सुन रहे हो, इंग्लिश में कहा, लेकिन मैं आपको आसान में, आवाज ही कोई नहीं, डज फारज, वो टाइम ही किधर था। अब देखें कि जंगी जहाज जिनकी जिनकी मतलब देखने की सलाहियत इतनी है कि वो 200 किलोमीटर दूर देख सकते हैं राफेल, उस पायलट को उनको पता ही नहीं चला कि मुझे किसने मारा है। मतलब ये तो पता है पाकिस्तानी जहाजों में, लेकिन आप उनमें से पाकिस्तान के जो 40-50 जहाज है उनमें से किसने मारा है, ये है कि आपको पता भी नहीं चलेगा और आप हिट हो जाएंगे जनाब। और ये गेम चेंजर, और ये हो गई है। उसके बाद क्या होता है ये आप देखिए, जैसे मैंने पहले कहा कि ना कोई वार्निंग थी ना कोई अलर्ट था, एक खामोश मौत उनको मिली है, राफेल को, MiG-29 को। उसके बाद एक खौफ है, फजाई बर्तरी हो चुकी है, जंग अभी जारी है, जंग अभी लगेगी। पाकिस्तान ने जब अटैक करना है उसके बाद सूरत हाल ये फुल स्केल वॉर हो सकती है, और उसी की तैयारियां हैं। वो अलहदा बात है, उस पर मैं अलहदा बात करूंगा अलहदा व्लॉग में। बहुत खौफनाक सूरत हाल है। तो जनाब ये खामोश मौत मिली राफेल को। उसके बाद इस वक्त सूरत हाल ये है, फजाई बर्तरी हो चुकी है, और भारतीय फजाइया अब पाकिस्तानी सरहद से 300 किलोमीटर दूर दूर रह रही है जनाब। कैसी खौफनाक सूरत हाल है उनके लिए। और उनका जो एतमाद था राफेल पे और बाकी, वो ज़मीन बोस हो चुका है। ये एक पूरे निज़ाम की शिकस्त हो गई है, एयर जो वॉरफेयर है उसमें। और अब नो फ्लाई जोन है जनाब कश्मीर की फिजा उनके लिए। ये एक अजीबो गरीब सूरत हाल है। और अब दुनिया कह रही है इस पे, आप कह दें कि कौन सा जो डिफेंस का इस वक्त लेवल नहीं है लीडरशिप का पूरी दुनिया का, जो इस पे नहीं सोच रहा। वो एक नई तारीख बनने जा रही है। और यकीनन पाक फौजिया के पास इससे भी आगे की कोई चीज़ होगी, हमें यकीन रखना चाहिए।
یہ جناب فضا بدلی ہے، اور اب فضا میں جنگیں اس طرح نہیں ہوں گی، نیٹ ورک میں لڑی جائیں گی. یہ نیٹ ورک تھا، اور چین تو چھلانگے لگا رہا ہے جناب. پاکستان نے تو اس کا ایسا شملہ اونچا کیا ہے کہ بلے بلے ہو گئی ہے. تو اب پاکستان کو اور بھی بہت کچھ ملے گا، فضائیہ کو خاص طور پہ. اور ایئر چیف کو بھی سلام، ہمارے جو فضائی شاہین ہیں ان کو بھی سلام، ہماری پاکستان کی افواج کی لیڈرشپ کو سلام. آرمی چیف جنرل سید آسم منیر، ان کی قیادت میں فوج پاکستان تباہی کر دی ہے. لیکن ابھی امتحان باقی ہے، انشاءاللہ اس میں ہم سرخرو ہوں گے. بدلہ لینا ہے، کیونکہ انہوں نے جو وار کیا ہے. یہ ڈرونز والی بات پہ بھی میں لیتا آؤں گا کہ یہ کیا کہانی ہے. تو جناب میں نے آج آپ کو رافیل کی پوری سٹوری بتا دی ہے. میرا خیال ہے اتنے آسان الفاظ میں ابھی تک آپ کو کہیں سے بھی یہ بات سامنے نہیں آئی ہوگی. تو اپنا خیال رکھیے گا، اور جنگی تیاریاں پوری رکھیں، کچھ بھی ہو سکتا ہے. اور اللہ خیر کرے. اللہ حافظ.